पंडित ब्रज नारायण चकबस्त की वलादत एक कश्मीरी खानदान में बमकाम फैजाबाद यानी उत्तर प्रदेश में हुई थी। उन्होंने लखनऊ में तालीम हासिल की और LLB की डिग्री हासिल करने के बाद लखनऊ में ही वकालत करने लगे। उनका इंतकाल बरेली में हुआ और आखिरी रसूम लखनऊ में अदा की गई थी। चकबस्त ने रिवायती अंदाज से शायरी शुरू की और गजलें भी कही थी। जल्द ही वो नज्म गोई की तरफ मुतवज्जा हो गए और वतन परस्ती को मौजू बनाया। चकबस्त ने होम रोल के मौजू पर बहुत सी नज़में कही हैं। उनकी नज़मों में कुदरती मनाजिर की अक्कासी, बेदारी वतन के जज्बात, आज़ादी की तड़प और दर्दमंदी के पहलू नुमाया हैं। उनके कलाम में सलासत और रवानी पाई जाती है। उन्होंने अपने अहबाब, बुजुर्गों और कौमी रहनुमाओं पर मरसिये लिख कर उनकी सीरत की उम्दा अक्कासी की है। उनकी नज़मों का मजमुआ सुबह वतन, मज़ामीन का मजमुआ मज़ामीन चकबस्त के नाम से शाये हो चुका है। रुखसत हुआ वो बाप से लेकर खुदा का नाम, राहे वफा की मंजिल अव्वल हुई तमाम। मंजूर था जो माँ की जियारत का इंतजाम, दामन से अश्क पोंछ कर दिल से किया कलाम। इजहार बेकसी से सितम होगा और भी, देखा हमें उदास तो गम होगा और भी। दिल को संभालता हुआ आखिर वो नौनिहाल, खामोश माँ के पास गया सूरते ख्याल। देखा तो एक दर में है बैठी वो खस्ता हाल, सकता सा हो गया ये है शिद्दते मला। तन में लहू का नाम नहीं जर्द रंग है, गोया बशर नहीं कोई तस्वीर संग है। क्या जाने किस ख्याल में गुम थी वो बेगुनाह, नूरे नजर पे दीदे हसरत से की निगाह। जुम्बिश हुई लबों को फिर भरी एक सर्द आह, ली गोशहाय चश्मे से अश्कों ने रुख कीरा। चेहरे का रंग हालत दिल खोलने लगा, हर मुए तन जुबां की तरह बोलने लगा। रोकर कहा खामोश खड़े क्यों हो मेरी जान, मैं जानती हूँ जिस लिए आए हो तुम यहाँ। सबकी खुशी यही है तू सहरा को हो रवां, लेकिन मैं अपने मुँह से न हरगिज कहूँगी हाँ। किस तरह बन में आँखों के तारे को भेज दूं, जोगी बना के राज दुलारे को भेज दूं। लेती किसी फकीर के घर में अगर जन्म, होते न मेरी जान को सामान ये बहम। दस्ताना सांप बन के मुझे शौक तो हशम, तुम मेरे लाल थे मुझे किस सल्तनत से कम। मैं खुश हूँ फूंक दे कोई इस तख्त ताज को, तुम ही नहीं तो आग लगाऊंगी राज को। सरजद हुए थे मुझसे खुदा जाने क्या गुनाह, मंझदार में यूं मेरी कश्ती हुई तबाह। आती नजर नहीं कोई अमनो अमान की राह, अब यहाँ से कूच हो तो अदम में मिले पनाह। तकसीर मेरी खालिके आलम बहल करे, आसान मुझ गरीब की मुश्किलें अजल करे। ये सुनकर जुबां से माँ की ये फरियाद दर्द खेज, उस खस्ता जां के दिल पे चली गम की तेग तेज। आलम ये था करीब की आंखें हुई अश्करेज, लेकिन हजार जब्त से रोने से की गुरेज। सोचा यही कि जान से बेकस गुजर न जाए, नाशाद हमको देख के माँ और मर न जाए। फिर अर्ज की ये मादरे नाशाद के हुजूर, मायूस क्यों हो आप अलम का है ये वफूर। सदमा ये शाह के आलम पीरी में है जरूर, लेकिन न दिल से कीजिए सब्रो करार दूर। शायद खिज़ां से शक्ल आया हो बहार की, कुछ मसलहत इसी में हो परवरदिगार की। पड़ता है जिस गरीब पे रंजो महन का बार, करता है उसको सब्र अता आप करदिगार। मायूस हो के होते हैं इंसान गुनाहगार, ये जानते नहीं वो दानाए रोजगार। इंसान उसकी राह में साबित कदम रहे, गर्दन वही है अमरे रजा में जो खम रहे। अक्सर रियाज करते हैं फूलों पे बाग़बान, है दिन की धूप रात की शबनम उन्हें गिरा। लेकिन जो रंगे बाग बदलता है नागिहां, वो गुल हजार पर्दों में जाते हैं रायगां। रखते हैं जो अजीज उन्हें अपनी जान की तरह, मलते हैं दस्ते आस वो बरगे खज़ां की तरह। लेकिन जो फूल खिलते हैं सहरा में बेशुमार, मौकूफ कुछ रियाज पे उनकी नहीं बहार। देखो ये कुदरत चमन आ राय रोजगार, वो अब्रोबाद बर्फ में रहते हैं बरकरार। होता है उन पे फजल जो रब्बे करीम का, मौजे समूम बनती है झोंका नसीम का। अपनी निगाह करम कार साज पर सहरा चमन बनेगा वो है मेहरबां अगर, उसका करम शरीक अगर है तो गम नहीं। दामने दश्त दामने मादर से कम नहीं।
जोगी बनाकर वन में नहीं भेजूंगी। इससे बेहतर था कि मैं किसी फ़कीर के घर में ही जन्म ले लेती तो सल्तनत का झगड़ा ही नहीं होता और तुम भी बनवास जाने से बच जाते। मुझसे ऐसी आखिर कौन सी गलती हो गई है जो तुम तख्त ताज को छोड़कर 14 साल के लिए बनवास का रुख कर रहे हो। अपनी माँ की बातें सुनकर राम का भी दिल भर आया, लेकिन उन्होंने अपने आप को संभाला और फिर माँ से कहा कि इस उम्र में आपको सदमा बर्दाश्त करना मुश्किल है, लेकिन सब्र करें, इतनी ज़्यादा बेचैन ना हो। आखिर ख़ज़ा का मौसम जाएगा और फिर बहार का मौसम दोबारा से आएगा। सदमा बर्दाश्त करना मुश्किल है, लेकिन सब्र करें, इतनी बेचैन ना हो। आज ख़ज़ा है तो कल बहार होगी। जो लोग मेहनत और मशक्क़त करते हैं उनको उसका सिला मिलता है। जो लोग ज़रा सी बातों पर मायूस होते हैं वो इंसान गुनहगार होते हैं। इंसान को हर हालत में साबित कदम होना चाहिए। आप देखती हैं कि बागों में माली किस तरह फूलों की हिफाजत करता है, लेकिन जब ख़ज़ा आती है तो फिर वो अफसोस से हाथ मलते रह जाता है। मुझे खुदा की ज़ात से उम्मीद है कि मैं जंगल में रहूं या पहाड़ पर, वो मेरा ख्याल रखेगा। और अगर मेरे रब का करम शामिल रहा तो जंगल भी मेरे लिए माँ की गोद से कम साबित नहीं होगा। इस नज़्म में चकबस्त ने रामचंद्र जी के फरमाबरदारी और सआदतमंदी को ऐसे अंदाज और अल्फाज में बयान किया है कि आँखों के सामने पूरा मंजर आ जाता है। इस नज़्म का मकसद और मरकज़ी ख़याल ये है कि रामचंद्र जी ऐसे फरमाबरदार बेटे थे कि उन्होंने अपने बाप के कौल की खातिर तख्त और ताज को छोड़ दिया और अपने सौतेले भाई भरत को राज सौंप कर 14 बरस के लिए खुद बनवास चले गए। और राम ने बाप का हुक्म मानने और सआदतमंदी की जो मिसाल पेश की है, हिंदुस्तान की तारीख़ में ऐसी दूसरी मिसाल नहीं मिलती है। रुख़सत हुआ वो बाप से लेकर खुदा का नाम, राहे वफ़ा की मंजिल अव्वल हुई तमाम। मंजूर था जो माँ की ज़ियारत का इंतज़ाम, दामन से अश्क पोंछ कर दिल से किया कलाम। इजहार बेकसी से सितम होगा और भी, देखा हमें उदास तो गम होगा और भी। राम जी बनवास जाने के लिए बाप से रुखसत होकर अपने माँ के पास जाते हैं और बनवास पर जाने के लिए पहला मरहला तो बाप से इजाज़त लेना था, उसके बाद ये माँ से मिलना ये सख्त मरहला था। रामचंद्र जी ने आंसुओं को अपने दामन से पोंछा और दिल में कहा, मुझे रोता देख कर माँ का गम और ज़्यादा बढ़ जाएगा, मुझे रंजीदा अफसुर्दा देखकर वो और भी ज़्यादा परेशान हो जाएंगी। दिल को संभालता हुआ आखिर वो नौनिहाल खामोश माँ के पास गया सूरते ख़याल। देखा तो एक दर में है बैठी वो खस्ता हाल, सकता सा हो गया ये है शिद्दते मलाल। तन में लहू का नाम नहीं, रंग जर्द है, गोया बशर नहीं कोई तस्वीर संग है। राम जी अपनी माँ के पास मिलने गए। उन्हें खबर नहीं हुई कि राम उनके करीब खड़े थे, यानी राम उनके पास चले गए थे, लेकिन उनके ऊपर सख्ता तारी था, जिसकी वजह से वो अपने गम की वजह से वो राम की मौजूदगी को महसूस भी नहीं कर पाई। ऐसा लगता था कि उनके बदन में खून नहीं है, इसी वजह से उनका चेहरा जर्द है और वो किसी मूरत की तरह खामोश एक कोने में बैठी हुई थी। क्या जाने किस ख्याल में गुम थी वो बेगुनाह, नूरे नज़र पे दीदे हसरत से की निगाह। जुम्बिश हुई लहू को भरी एक सर्द आह, ली गोश हाय चश्म से अश्कों ने रुख की राह। चेहरे का रंग हालत दिल खोलने लगा, हर मुए तन जुबां की तरह बोलने लगा। जब राम उनके पास गए तो वो गमज़दा थी और किसी ख्याल में गुम थी और हसरत भरी निगाह से अपने बेटे को देखा और एक ठंडी सांस भरी और कुछ कहने के लिए होंठ हिले और आंखों से आंसू जारी हो गए, यानी वो कुछ बोल ही नहीं पाई। दिल पर जो गुजर रही थी वो चेहरे से जाहिर था। वो खामोश थी, लेकिन उसके जिस्म के रोए खड़े हुए थे, जिनसे साफ मालूम हो रहा था कि उस औरत पर क्या बीत रही है। वो कितनी अफसरदा और डरी हुई है कि उसका बेटा उससे दूर जा रहा है। रोकर कहा, खामोश खड़े क्यों हो मेरी जान, मैं जानती हूँ जिस लिए आए हो तुम यहाँ। सबकी खुशी यही है तू सहरा को हो रवां, लेकिन मैं अपने मुँह से न हरगिज़ कहूँगी हाँ। किस तरह बन में आँखों के तारे को भेज दूँ, जोगी बना के राज दुलारे को भेज दूँ। जब कौशल्या ने देखा कि वो भी खामोश हैं तो उन्होंने आखिर में बोला कि तुम क्यों खामोश हो, मैं जान रही हूँ तुम यहाँ पे मेरे पास किस वजह से आई हो।
تم چاہتے ہو کہ میں تمہیں ونواس کے لیے اجازت دے دوں، لیکن میں یہ کام اپنے منہ سے نہیں کر سکتی ہوں، یعنی میں تمہیں خود سے دور جانے کے لیے، اور وہ بھی ایک جنگل میں جانے کے لیے کبھی بھی اجازت نہیں دوں گی۔ لیکن سب کی خوشی اسی میں ہے کہ تم جنگل میں جاؤ۔ اب تم خود بتاؤ کہ جس بچے کو میں اپنی آنکھوں کا تارا سمجھتی تھی، راج دلارا سمجھتی تھی، میں اسے کس طرح سے ایک جنگل میں ونواس کاٹنے کے لیے بھیج دوں؟ لیتی کسی فقیر کے گھر میں اگر جنم، ہوتے نہ میری جان کو سامان یہ بہم، ڈستا نہ سانپ بن کے مجھے شوکت و حشم، تم میرے لال تھے مجھے کس سلطنت سے کم، میں خوش ہوں پھونک دے کوئی اس تخت تاج کو، تم ہی نہیں تو آگ لگاؤں گی راج کو۔ رام جی کی ماں کوشلیہ کہتی ہیں کہ اگر میں کسی فقیر کے گھر میں پیدا ہوتی تو میرے ساتھ یہ ساز و سامان نہیں ہوتے، یہ مال و دولت، شان و شوکت سانپ بن کر مجھے نہ ڈستے۔ اس سے مراد یہ ہے کہ اگر کسی غریب کے گھر میں پیدا ہوتی تو میرے پاس راج پاٹ نہ ہوتا، میں رانی نہ ہوتی، اور نہ ہی تم کوئی شہزادے ہوتے، اور کوئی رام چندر جی کو ونواس جانے کے لیے بھی نہیں کہتا، کیونکہ ہمارے پاس تو راج پاٹ ہی نہیں ہوتا۔ پھر وہ کہتی ہیں میرے بیٹے، تم میرے لیے کسی سلطنت سے کم نہیں ہو، اگر تم میرے پاس نہیں رہو گے تو میں اس راج پاٹ کا کیا کروں گی؟ میرا تو دل کر رہا ہے میں اس راج پاٹ کو ہی آگ لگا دوں تاکہ تم مجھ سے دور نہ جائے۔ سرزد ہوئے تھے مجھ سے خدا جانے کیا گناہ، مجھدار میں جو یوں میری کشتی ہوئی تباہ، آتی نظر نہیں کوئی امن و امان کی راہ، اب یہاں سے کوچ ہو تو عدم میں ملے پناہ، تقصیر میری خالق عالم بحل کرے، آساں مجھ غریب کی مشکل اجل کرے۔ کوشلیہ اپنے بیٹے رام جی سے کہتی ہیں کہ خدا جانے مجھ سے کون سے گناہ ہو گئے ہیں جو بیچ بنجھدار میں میری کشتی پھنس گئی ہے، یعنی میں بالکل تباہ ہو گئی ہوں کہ تم راج پاٹ چھوڑ کے جنگل میں جا رہے ہو۔ اب مجھ کو سکون عافیت کا راستہ بھی نظر نہیں آ رہا ہے۔ اگر دنیا کو چھوڑ کر میں اس جگہ چلی جاؤں جہاں آدمی مرنے کے بعد جاتا ہے تو ان مصیبتوں سے مجھے پناہ مل جائے گی۔ خدا میرے قصور کو معاف کر دے اور موت مجھ غریب کی مشکل آسان کر دے، اور مجھے موت دے دے تاکہ میری مشکل آسان ہو اور میں تجھے اپنی نظر سے دور جاتا ہوا نہ دیکھ سکوں۔ سن کر زباں سے ماں کی یہ فریاد درد خیز، اس خستہ جاں کے دل پہ چلی غم کی تیغ تیز، عالم یہ تھا کہ قریب کی آنکھ ہو اشک ریز، لیکن ہزار ضبط سے رونے کی گریز، سوچا یہی کہ جان سے بے کس گزر نہ جائے، ناشاد ہم کو دیکھ کے ماں اور مر نہ جائے۔ یہاں پہ رام جی کا حال بتایا جا رہا ہے کہ جب انہوں نے اپنی ماں کے دل سے یہ فریاد سنی تھی تو ان کے دل پہ چھری چل گئی، اور انہوں نے اپنے آپ کو رونے سے کسی طرح باز رکھا کہ کہیں ایسا نہ ہو میرے رونے سے ماں اور زیادہ غم زدہ ہو جائے اور ان کے آخری لمحات قریب آ جائیں۔ پھر عرض کی یہ مادر ناشاد کے حضور، مایوس کیوں ہیں آپ، علم کا ہے یہ وفور، صدمہ یہ شاک عالم پیری میں ہے ضرور، لیکن نہ دل سے کیجیے صبر و قرار دور، شاید خزاں سے شکل عیاں ہو بہار کی، کچھ مصلحت اسی میں ہو پروردگار کی۔ رام جی نے ماں سے کہا کہ آپ مایوس نہ ہو سکتا ہے آپ صبر کیجیے اور دل سے صبر کیجیے، یہ صدمہ شاق ضرور ہے، یعنی مشکل ضرور ہے، ہم سب پہ ٹوٹا ہے، لیکن ہو سکتا ہے اسی میں ہماری مصلحت ہو، اور جو ہمیں خزاں لگ رہا ہے وہ ہمارے لیے خزاں نہ بلکہ بہار ہو، اور اسی میں پروردگار نے ہمارے لیے کچھ مصلحت پوشیدہ رکھی ہو۔ پڑتا ہے جس غریب پہ رنج و محن کا بار، کرتا ہے اس کو صبر عطا آپ کردگار، مایوس ہو کے ہوتے ہیں انسان گنہگار، یہ جانتے نہیں وہ دانائے روزگار، انسان اس کی راہ میں ثابت قدم رہے، گردن وہی ہے امر رضا میں جو خم رہے۔ انہوں نے اپنی ماں کو تسلی دیتے ہوئے کہا کہ آپ زیادہ رنج نہ کیجیے، صبر کیجیے، کیونکہ مایوس ہونا انسان کو گنہگار بنا دیتا ہے، اور یہ بات سب لوگ جانتے ہیں کہ انسان اگر ثابت قدم رہتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی رضا میں یا پھر مالک کی رضا میں راضی رہتا ہے تو پھر وہ اس کے لیے بہتر فیصلے کرتے ہیں، اس کی مشکلوں کو آسان کر دیتے ہیں۔ اکثر ریاض کرتے ہیں پھولوں پہ باغبان، ہے دن کی دھوپ رات کی شبنم انہیں گراں، لیکن جو رنگ باغ بدلتا ہے ناگہاں، وہ گل ہزار پردوں میں جاتے ہیں رائے گاں۔
رکھتے ہیں جو عزیز انہیں اپنی جان کی طرح، ملتے ہیں دست و یاس وہ برگ خزاں کی طرح۔ اکثر باغباں باغ میں بہت محنت کرتے ہیں، پھولوں کی سخت دیکھ بھال کرتے ہیں۔ دن کی دھوپ اور رات کو گرنے والے اوس کے قطرے انہیں ناگوار لگتے ہیں کہ کہیں پھولوں کی پتیاں خراب نہ ہو جائیں، لیکن اچانک ایک وقت وہ آتا ہے کہ موسم بہار خزاں میں بدل جاتا ہے اور درختوں کے پتے، پھل پھول سب سوکھ کر جھڑ جاتے ہیں، اور باغبان جو ان پھولوں کو اپنی جان کی طرح عزیز رکھتے ہیں، اب ان کا یہ حال دیکھ کر وہ اپنے ہاتھ ملتے رہ جاتے ہیں۔ برگ خزاں کی طرح سے مراد ہے درختوں کے پتے آپس میں ٹکرا کر گر جاتے ہیں، لیکن جو پھول کھلتے ہیں صحرا میں بے شمار، موقوف کچھ ریاض پہ ان کی نہیں بہار۔ دیکھو یہ قدرت چمن آرائے روزگار، وہ ابرو باد برف میں رہتے ہیں برقرار۔ ہوتا ہے ان پہ فضل جو رب کریم کا، موج سموم بنتی ہے جھونکا نسیم کا۔ رام جی اپنی ماں کوشلیہ کو سمجھاتے ہیں کہ جنگل میں بے شمار پھول کھلتے ہیں، وہاں ان کی دیکھ بھال کرنے والا بھی کوئی نہیں ہوتا ہے، لیکن قدرت انہیں سنوارتی ہے۔ بادل برسے، تیز ہوا چلے، برف گرے یا پھر لو ہو، برسات ہو، آندھی چلے، لیکن ان کے اوپر خدا کا ایسا فضل ہوتا ہے کہ گرم ہوا بھی ان کے لیے ٹھنڈی ہوا کا جھونکا بن جاتا ہے اور وہ اس میں اپنی پوری آب و تاب کی طرح کھلتے رہتے ہیں۔ اپنی نگاہ کرم کار ساز پر صحرا چمن بنے گا اور ہے مہرباں اگر جنگل ہو یا پہاڑ، سفر ہو کہ ہو حضر، رہتا نہیں وہ حال سے بندے کی بے خبر، اس کا کرم شریک اگر ہے تو غم نہیں، دامنِ دشت دامنِ مادر سے کم نہیں۔ رام جی کہتے ہیں کہ میری نظر تو اس بگڑے کام کے بنانے والے یعنی خدا پر ہے، خدا نے چاہا تو صحرا بھی میرے لیے چمن بن جائے گا۔ بندہ کہیں بھی رہے، جنگل میں، پہاڑ پر سفر کر رہا ہو یا پھر کہیں پہ مقیم ہو، خدا اس کے ہر حال سے واقف ہوتا ہے، اور اگر خدا کا ساتھ میرے ساتھ رہا تو جنگل کی وسعت بھی میرے لیے ماں کی آغوش بن جائے گی۔